बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, ये वीडियो एक इंतहाई अहम मौजू के ऊपर है। पिछले कुछ दिनों से इस मौजू पे बात चल रही है कि डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान को जेल से बाहर निकलवाने वाले हैं। ऑब्वियसली वो अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानियों की उम्मीदें हैं कि वो एक काम करेंगे, वो इमरान खान को जेल से बाहर निकलवा लेंगे। तहरीक इंसाफ पीटीआई हो और उनकी ये दावे हों कि डोनाल्ड ट्रंप की टीम से मुलाकातें, और उन्होंने ये भी कहा, आतिफ खान साहब ने खास तौर पर उन्होंने कहा कि हमारी डोनाल्ड ट्रंप की टीम से मुलाकातें हुई हैं। उन्होंने इस चीज़ की निशानदही किया और उन्होंने इस चीज़ की कमिटमेंट भी किया, क्योंकि इलेक्शन से पहले भी उन्होंने कहा था जी हम ऑब्वियसली अगर मुस्लिम कम्युनिटी हमें वोट देती है, पाकिस्तानी कम्युनिटी हमें वोट देती है, तो हम इस चीज़ को डेफिनेटली जो है वो ज़ेर गौर लाएंगे। पीटीआई यूएसए तो ये भी कह रही है जी हमारी लारा ट्रंप से भी खास तौर पर इलेक्शन से कुछ दिन पहले मुलाकात हुई और उन्होंने कहा कि हम इमरान खान के बारे में कुछ करेंगे और ये सारी चीज़ें। मैंने नाज़रीन किराम इस बारे में हमेशा वोकल रहा हूं और मैंने कहा कि ऑब्वियसली इससे कुछ ना कुछ फर्क पड़ेगा, लेकिन जैसा हम ये समझ रहे हैं ना कि डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल आउट ऑफ द वे जाकर इमरान खान के लिए चीज़ें करेंगे, मुझे लगता है कि थोड़ा सा रियलिटी चेक की भी ज़रूरत है। थोड़ा सा ना पाकिस्तानी कौम और हम ज़रा ना ज़्यादा ही जज्बात में बह गए हैं। मुझे कुछ चीज़ें टेक्निकली आपके सामने रखनी है, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि मामलात ऐसे भी नहीं है जैसे हम समझ रहे हैं। पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान के अंदर होंगे। अगर इमरान खान बाहर आएगा तो वो आपकी वजह से आएगा, वो अवाम की वजह से आएगा, या जैसे वो कह रहा है वैसे आएगा, या अदालतों की वजह से आएगा, या मुक्तदरा की वजह से आएगा, या जैसे ये 24 नवंबर की कॉल है उसकी वजह से आएगा, या व्हाट्सएवर जो भी कहने का मतलब है। डोनाल्ड ट्रंप से हमने कुछ ज्यादा उम्मीदें लगा रही हैं। तो मैं नाज़रीन किराम आपके सामने कुछ प्रैक्टिकल चीजें रखा। मैं बार बार मुख्तलिफ वीडियोस के अंदर आपको कहना चाह रहा था, यस फर्क पड़ेगा, डोनाल्ड ट्रंप के आने से बहुत फर्क पड़ेगा, ऑब्वियसली फर्क पड़ेगा, लेकिन एक रियलिटी चेक बहुत जरूरी है। वो रियलिटी चेक और वो सारी चीजें मैं प्रैक्टिकली आपके सामने रखना चाहता हूं, मिसालों के जरिए, लॉजिक के जरिए, ताकि आप थोड़ा सा ना जरा दूसरी तरफ का भी सोच सके और थोड़ा अंदाजा लगा सके कि हमारे यहां ना पाकिस्तानियों की आदत है कि हम बिल्कुल किसी के कंधे पे रख के बंदूक चलाते हैं, ओ जी वहां से होगा, अमेरिका से इशारा होगा और यहां पर चीजें ठीक हो जाएगी, हमने कुछ नहीं करना है। ठीक है, तो जो कुछ करना है नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान के अंदर होंगे। मैं आपके सामने ये बड़े वाज़ेह तौर पर रख दूं तो कुछ जरा चीजें समझ लीजिए। मैं काफी दिनों से आपको बार बार हर वीडियो में कह रहा था कि इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, तो आज मैं लॉजिक के साथ कुछ चीजें आपके सामने रख देता हूं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव रही होगी। लिहाजा इसको जरा इमोशनल होकर ना सुनिएगा, प्रैक्टिकल होकर सुनिएगा। आपको पता है कि मेरा मौक़िफ़ क्या है, मेरी सोच क्या है इमरान खान के बारे में, और मैं क्या कहता रहा हूं हमेशा से, आपको अंदाजा है। लिहाजा लेकिन कुछ चीजें हमें ना जरा थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर भी सोचनी पड़ेगी। कोई शक नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप की टीम जो है वो एक ऐसी आ रही है जैसे कि वो प्रो इंडिया है, एंटी स्टैब्लिशमेंट है, और किसी हद तक एंटी पाकिस्तान भी है। मैं आपको ये भी बता दूं, इसमें कोई शक नहीं है। कोई शक नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान का दोस्त भी है, लेकिन फिर भी नाज़रीन किराम थोड़ा रियलिटी चेक जरूरी है। थोड़ा सा हम जरा पुरानी बात करते हैं और फिर हम इस वक्त की ताजा बात कर लेते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप क्या करने वाले हैं, किस हद तक जाएंगे इमरान खान को बाहर निकलवाने के लिए। तज्जियाकार क्या कह रहे हैं, दुनिया भर के लोग क्या कह रहे हैं इसके बारे में। खासतौर पे आपको पता है कि मैंने आपको बताया था एक्सप्रेस यूके के अंदर आर्टिकल छपा, माइकल कुगलमैन की जानिब से इंटरव्यू कल का आपके सामने है। तो जरा सारी चीजों को ना जरा एक दफा एक ही मंजरनामे में रख के सोचते हैं। तो नाज़रीन किराम आपको ये पता है कि जो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की अकाउंटेबिलिटी के लिए और जो यहां पर सियासी लोगों की इम्प्रिजनमेंट है, सियासी लोगों की जो, और ख़ास तौर पर जो मुखालिफ सियासी कुव्वतें हैं उनको जिस तरह से जेलों में डाला गया, ख़ास तौर पर अक्टूबर के आखिर के अंदर एक जो डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन्होंने बहुत बड़ा काम किया था, जिनके अंदर ग्रेग कासर थे टेक्सास से, जिमी मैकग्रोवन थे मैसाचुसेट्स से, और समर ली थे पेंसिल्वेनिया से। उन्होंने जो बाइडन की ये जो पाकिस्तान की बारे में एक सोच है उसको झटका दिया था और तकरीबन 62 मेंबर ऑफ कांग्रेस की जानिब से एक जो है वो साइन करवाया था, और उसको जो है ना वो उन्होंने पेश किया था, और जो बाइडन की पूरी पॉलिसी हिला के रख दी थी, इसमें कोई शक नहीं है। और ऑलरेडी बड़े लंबे अरसे से
کام جاری ہے. عمران خان کے بارے میں بڑے لمبے عرصے سے جو بائیڈن کے دور سے کام ہو رہا ہے. اب جب ٹرمپ آیا تو ٹرمپ نے بھی مختلف پاکستانیوں سے ملاقاتیں کی اور مختلف لوگوں سے ملاقاتیں کی, اور وہ بھی یہ سوچ رہے تھے, یعنی کہ پاکستانیوں کا خیال ہے کہ وہ آئیں گے اور چیزوں کو بدل دیں گے. میں مائیکل کوگلمین کو سن رہا تھا, وہ یہ بتا رہے تھے کہ یار ابھی یہ ہو سکتا ہے کہ ٹرمپ کی جانب سے کوئی ٹویٹ کر دیا جائے یا کوئی سوشل میڈیا کی پوسٹ کر دی جائے عمران خان کے بارے میں. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں نا کہ ٹرمپ کی پریورٹی ہے عمران خان کو جیل سے نکالنا, تو یہ آپ ذرا غلط سمجھ رہے ہیں. میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں ناظرین کرام, یہاں کے فیصلے, پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہوں گے. اگر عمران خان نے باہر آنا ہے تو وہ پی ٹی آئی کی جدوجہد سے آنا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کے کندھے پہ بندوق رکھ کے نہیں آنا. ڈونلڈ ٹرمپ کا نا آبویسلی امپیکٹ ڈالے گا, عمران خان کے باہر آنے میں بہت بڑا کردار ادا کر سکتا ہے, لیکن ہولی سولی اگر آپ یہ کہیں گے ٹرمپ آ گیا اور عمران خان باہر آ جائے گا تو ایسا نہیں ہوگا. ٹرمپ کی پریورٹی نہیں ہے عمران خان کو باہر نکالنا. اس لیے میں کچھ چیزیں ثبوت کے طور پہ آپ کو رکھنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے, تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے اور ریالٹی چیک ہو سکے اور آپ کی آنکھیں تھوڑی کھلیں. جو ہم زیادہ ہی بیگ ہیں نا, ہم جذباتی قوم ہیں, ہم پریکٹیکلی نہیں سوچتے, جذباتی قوم ہے. تو وہ ذرا سن لیجئے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے. جوشوا وائٹ ہیں, فارمر وائٹ ہاؤس آفیشل فار ساؤتھ ایشین افیئرز انڈر دی اوباما ایڈمنسٹریشن, انہوں نے کام کیا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں جی دی انگیجمنٹ ود دا پاکستان ول لائکلی بی اے لو پریورٹی فار ٹرمپس ٹیم. He need that Pakistan is primarily viewed through a counter-terrorism lens in Washington with the little appetite for renewing a broader security or economic partnership. تو میں بار بار جو کہہ رہا ہوں, ایک چیز جو ہے وہ پاکستان اس وقت ٹرمپ کے لیے امپورٹنٹ ہے ہی نہیں ہے اس طرح سے. آپ کو اندازہ ہے, ہم پاکستان امپورٹنٹ تھا, یہاں سے وڈرال ہو رہا تھا افغانستان سے, تو ہمیں بہت زیادہ وہ پاکستان کو اس طرح سے دیکھتے تھے. اور یہ جوشوا وائٹ یہ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ٹرمپ ول بی مور فوکسڈ آن ڈومیسٹک پالیسی اینڈ گلوبل ٹریڈ ایشوز. پاکستان's domestic politics is not a topic of mutual interest for the incoming Trump administration. تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے لیے پاکستان کو بہت زیادہ ضروری نہیں ہے. ہاں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہے وہ ٹرمپ کی جانب سے نہیں ہوگی, اسٹیبلشمنٹ کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھا جائے گا. لیکن ناظرین کرام اس بات کو سمجھیے, بار بار سمجھیے, میں بار بار آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان کے فیصلے پاکستان کے اندر ہوں گے. آپ کریں گے پاکستان کے فیصلے. یہ ٹرمپ کے اوپر ہم نے بہت زیادہ تکیہ کر لیا ہے نا, اور جو پی ٹی آئی بھی بہت زیادہ تکیہ کیے ہوئے ہے, یہ غلط بات ہے. ٹرمپ ہولی سولی ایسا نہیں ہوگا کہ وہ نکلے گا اور وہ حلف اٹھاتے کہے گا کہ مجھے عمران خان کو باہر نکالنا ہے, اور عمران خان کو باہر نکالنا اس کی پریورٹی ہوگی. دس از رانگ پرسپشن. ٹرمپ کی ٹیم آبویسلی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. ٹرمپ بذات خود ایک بڑا ہی انپریڈکٹیبل شخص ہے. مجھے نہیں لگتا کہ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مدد کرے گا, لیکن مجھے یہ بھی نہیں لگتا کہ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو تن کے رکھ دے گا. اس بات کو سمجھیے, یہ باریک لائن ہے. اب وہ جو بابا بائیڈن کے دور کے اندر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے سر کے اوپر ہاتھ تھا, ہو سکتا ہے وہ ختم ہو جائے, یہ بات درست ہے. لیکن ہولی سولی ٹرمپ آ کے عمران خان کو باہر نکال کے لے جائے گا, یہ غلط بات ہے. اپنے ذہن سے یہ نکالیے. اور یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے, اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں تو یہاں پر کر سکتے ہیں. پاکستان کے اندر فیصلہ ہو سکتا ہے, پاکستان کے اندر چیزیں ہو سکتی ہیں, اور پاکستان اپنے مسئلے آپ خود حل کر سکتا ہے. یہ مجھے لگتا ہے کہ ایک بڑی لکھی بات ہے. اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ کار نہیں ہے چیزوں کو ٹھیک کرنے کا. تو یہ میں کچھ فیکٹس جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا, یہ چیزیں کچھ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اور اگر آپ تھوڑا سا ٹیکنیکل سمجھتے ہیں اور لیگلی سی چیزوں کو سمجھتے ہیں تو آپ کو اندازہ بھی ہوگا کہ میں بالکل ٹو دا پوائنٹ بات کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو میری بات بری لگے, لیکن اس بات کو سمجھیے, کانگریس مین نے جو کچھ ووٹنگ کی یا اس سے پہلے جو کچھ ہوا وہ بالکل درست ہے. ایک عمران خان کے حق میں قرارداد پیش ہوئی, یہ بالکل درست ہے. لیکن پاکستان پریورٹی نہیں ہے ٹرمپ کے لیے. وہ اپنے معاملات کے اندر دیکھے گا, ہو سکتا ہے 4-5 مہینے کے بعد کچھ طرح کی چیزیں ہوں. آپ فیصلہ کریں گے, پاکستانیوں کو فیصلہ کرنا ہے کہ اپنے فیصلے آپ نے خود کرنے ہیں. یہاں کا فیصلہ یہاں پر ہوگا. یہ بھی بات آپ اپنے ذہن میں رکھیے. تو اس وقت کا سب سے بڑا سچ تو یہ ہے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. میں نے شارٹ ویڈیو بنائی ہے لیکن ٹو دا پوائنٹ بنائی ہے, تاکہ آپ کا ذرا وہم دور ہو سکے. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.